अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशमीन जमाल। मशरिक़ वस्ता का तनाज़ा जल्द अज जल्द खत्म करने के लिए दोनों फरीकैन रजामंदी का इजहार कर रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान से मुज़ाकरात हों या ना हों, अमरीका इस जंग से निकलने के लिए तैयार है, लेकिन अगर ईरान मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठेगा तो ये इसके लिए अच्छा होगा। दूसरी जानिब ईरान के सदर ने भी अमरीकी और इजरायली जहारियत के खिलाफ जारी लड़ाई खत्म करने का इंदिया दे दिया है, बशर्ते कि उनको मजबूत जमानतें फराहम की जाएं कि मुस्तकबिल में ईरान के खिलाफ दोबारा फौज कुशी नहीं की जाएगी। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है कि कल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी कौम से अहम खिताब करेंगे। व्हाइट हाउस के इस ऐलान के बाद ये बाज़गश्त की जा रही है कि मुमकिना तौर पर अमरीकी सदर ईरान जंग से निकलने के लिए टाइम फ्रेम का ऐलान कर सकते हैं। अगर सदर ट्रंप की शख्सियत को देखें तो उनके हवाले से कुछ भी कहना कयास राई से कम नहीं होगा, क्योंकि माजी में हमने देखा है कि सदर ट्रंप कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। अभी भी हो सकता है कि उनकी जानिब से ऐसे बयानात महज स्मोक स्क्रीन के तौर पर इस्तेमाल किए जा रहे हैं और पसे पर्दा वो ईरान में किसी बड़ी फौजी कार्रवाई की तैयारी में मसरूफ हों। और ये भी हो सकता है कि अमेरिका को इस बात का इदराक हो गया हो कि ईरान के खिलाफ तवील जंग करना और अबनाए हुर्मुज़ की बंदिश खुलवाना अमरीकी फोर्सेस की बस की बात नहीं थी। तभी अमरीकी सदर अबनाए हुर्मुज़ की बंदिश के लिए अपने इत्तेहादी नेटो को पुकारते रहे हैं, और अब जबकि नेटो ने भी अपने हाथ खड़े कर दिए हैं तो अमरीकी सदर की जानिब से नेटो ममालिक की हतक और नेटो से अमरीका के इनखला जैसे बयानात सामने आ रहे हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयानात पर खुशी का इजहार करने से पहले हमें ये बात जहन में रखनी चाहिए कि अमरीकी सदर एक नाकाबिले एतबार शख्सियत हैं। उनके गलत बयानी की सलाहियत से सब वाकिफ हैं, और वो जो बोल रहे हैं क्या वाकई उनका मतलब वही है, ये अंदाजा लगाना काफी मुश्किल काम है। जिस तरह सदर ट्रंप के बयानात और फेल आपस में मेल नहीं खाते, उसी तरह तहरीक इंसाफ की क़यादत के भी बयानात और फेल आपस में मेल नहीं खाते। तहरीक इंसाफ की क़यादत इमरान खान की रिहाई के लिए एहतजाज की बातें तो करती है, लेकिन जब एहतजाज के ऐलान का वक्त आता है तो पीछे हट जाती है। ऐसा क्यों है और इसकी क्या वजह है? ये कुछ इशूज हैं जिन पे आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। कुछ जाहिर है एक इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट है, उस पर भी उसी से गुफ्तगू का आगाज करते हैं, लेकिन फिर जो हमारी इंटरनल पॉलिटिकल सूरत हाल है उस पर भी बात करेंगे। आज एक बहुत अहम मुलाकात भी हुई है, उसकी क्या वजह है, उस मुलाकात का बैकग्राउंड क्या है, थोड़ा सा वो भी जानने की कोशिश करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है सीनियर सियासतदान है, मेंबर है नेशनल असेंबली की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शेरा रजा साहिबा ने, बहुत शुक्रिया आपका आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। मेंबर है नेशनल असेंबली के तहरीक इंसाफ से शफकत अवान साहब मौजूद है, बहुत शुक्रिया सर आपका भी, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। प्राइम मिनिस्टर के कोऑर्डिनेटर है, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के इख्तियार वली खान साहब ने ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया सर आपका भी, आपके वक्त के लिए। मैं शेरा साहिबा अगर आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूँ, हम ऐसे प्रोग्राम से पहले भी बात कर रहे थे, मैंने इब्तदाई में भी यही बात कही है कि जो कुछ भी सदर ट्रंप कहते हैं उसको विद अ पिंच ऑफ सॉल्ट लेना चाहिए, लेकिन अभी तक की जो स्टेटमेंट्स हैं उनको देख के ऐसा लग रहा है कि शायद फाइनली डिसएंगेज करने का फैसला कर लिया उन्होंने कॉन्फ्लिक्ट से। और इसमें तो कोई शक नहीं कि ट्रंप अनप्रेडिक्टेबल है, वो किसी वक्त भी कोई सा भी बात कह सकते हैं, कर सकते हैं। लेकिन इस वक्त जो अमेरिका की ख़ास तौर पर सूरत हाल है, 50 स्टेट्स में उनके ख़िलाफ़ मुजाहरे बड़े बड़े हो चुके हैं, खुद उनके अपने हाथ से इतनी बुलंद तरीन आवाज़ पर नेटो उनके साथ नहीं, जिन ममालिक को वो धमकियां तक दे चुके हैं, ख़ास तौर पे यूरोप से लेकर और इटली, फ्रांस, जिसको भी आप कहें, स्पेन, किसी ने भी उनका साथ नहीं दिया। और दूसरी तरफ ईरान है, बज़ाहिर तो शायद उसका भी हम देख रहे हैं कि किसी ने नहीं दिया, क्योंकि सब एक इखलाकी सपोर्ट ही कर सकते हैं। और अपनी पाकिस्तान की ज़रूर कोशिश है कि अमंग द मुस्लिम कंट्रीज़ कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो जाए और ईरान से हम सब के ताल्लुकात भी अच्छे रहें, दुनिया से भी अच्छे रहें। लेकिन बहरहाल ईरान ये साबित कर रहा है कि वो एक बहुत पुराना तहजीब याफ्ता और एक मजबूत मुल्क है जिसके लोग उसके साथ खड़े हैं। तो इस ऐसी सूरत हाल में जो है, जबकि ट्रंप ने अबनाए हुर्मुज़ को भी खाली करने से हाथ हटा लिया और उसने कहा जिसको गुजरना है वो अपना खुद सिस्टम बनाए, तो उसको ये समझ आ गई कि वो खुद अकेला हो गया है। और इजराइल के साथ अब ये ईरान के ज़मीनी रास्ते में ख़बरें आ रही हैं कि दाखिल हो गए, लेकिन अफ़गानिस्तान से अगर मुकाबला करें तो ईरान बहुत बड़ा है, वहाँ ये नहीं कुछ कर सके। तो ये क्या होगा, तो मैं समझती हूँ मज़ीद अपने लोग मरवाने की बातें हैं, तो ट्रंप को पीछे हटना ही होगा, अल्टीमेटली पीछे ही होगा। अब वो फेस सेविंग और ये सब चीज़ें जो हैं उसी की बात हो रही है कि कुछ जुमले उनके मज़े उनके लिए
کہہ دیے جائیں تو شاید وہ بہتر ہو جائے، لیکن اصولی طور پر دنیا یہ مان چکی ہے کہ یہ جنگ ایران جیت چکا ہے، اور ٹرمپ جو ہے وہ وار کرمنل ہے، اور اس نے ڈیورنگ دا ڈائیلاگ کرائم کیا ہے، اور اس کی لینگویج، اس کی باڈی لینگویج کچھ بھی اکارڈنگ ٹو دا پریزیڈنٹ آف دا سپر پاور نہیں ہے۔ چلے تھوڑا سا شفقت صاحب نے حیرت کا اظہار بھی ویسے کر کیا ہے آپ کی بات کے پر، ان کا ایکسپریشن بدل گیا تھا، لیکن سر کیا امید ہے آپ کو کل صدر ٹرمپ سے ہماری میڈیشن رنگ لے آئے گی؟ کوئی کانفلکٹ جو ہے اس میں سے ڈس انگیج کریں گے دونوں ممالک، یا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی اور اعلان بھی ہو سکتا ہے؟ جیسے کچھ قیاس رہی ہیں یہ بھی ہو رہی ہیں کہ شاید کل جو اہم اعلان متوقع ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ امریکہ کہے کہ ہم نیٹو سے جو ہے وہ الگ ہو رہے ہیں، شاید اتنی سی ہی بات ہو۔ مجھے نا اپنی بہن کی اس بات پہ، وار کرمنل پہ، ہنسی بھی آئی اور اچھا بھی لگا کہ وہ وار کرمنل ہی ہے۔ دیکھیں ہنسی کیوں آئی؟ ہنسی اس لیے آئی کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب، دیکھیں وہ پاکستان کے وزیر اعظم تو ہیں، جب پاکستان کی بدنامی ہوتی ہے، جب پاکستان کو کوئی بیڈ نیم جاتا ہے تو اتنی تکلیف ہمیں ہوتی ہے جتنی دوسری کسی پاکستانی کو ہوتی ہے۔ بے شک ہم پہ فسطائیت ہو رہی ہے، ہمیں شاید پاکستانی بھی نہیں سمجھا جا رہا، لیکن جب بات پاکستان کی آتی ہے تو پھر تکلیف ہوتی ہے، دل پہ چوٹ لگتی ہے۔ اور جس طرح ہمارے اس وار کرمنل کو شہباز شریف صاحب کھڑے ہو کے اور ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کہہ رہے تھے کہ مائی باپ آپ کے بغیر یہ دنیا اب نہیں چل سکتی، آپ ہی ہیں جس نے اس دنیا کو سہارا دیا ہوا ہے، اور آپ ہی ہیں جو اس دنیا میں امن لا سکتے ہیں۔ فلمی انداز میں پیش کر دیا، ویسے آپ نے اس طرح تو مائی باپ تو کسی نے نہیں، کسی کو بھی ڈکلیئر کیا۔ میرا خیال ہے کہ مجھے بات آپ کر دیکھیں، میری بڑی تلخ بات ہے لیکن مجھے آپ نے کرنے دینی ہے، مجھے آپ نے کرنے دینی ہے۔ آپ وہ سارا کنٹینٹ نکال لیں، اور جو میرے وزیر اعظم نے کہا ہے وہاں پہ کھڑے ہو کے، اور جس طرح بلایا گیا کہ وہ جو آپ مجھے اکیلے میں کہہ رہے تھے ادھر آ کے اب کہیں، نہیں پلیز، میرا ٹائم ہے تو مجھے بولنا ہے۔ اور پھر جب ٹرمپ نے کہا کہ میں لوزر کو اپنے پاس رکھتا ہوں، میں لوزر سے محبت کرتا ہوں، یا لوزر مجھے اچھے لگتے ہیں کیونکہ وہ لوزر ہوتے ہیں، وہ اپنی کوئی نہیں سناتے، میری سنتے ہیں، اور جو کچھ اچیو جنہوں نے کیا ہوتا ہے تو ان سے میں نفرت کرتا ہوں۔ تو یہ ساری باتیں اگر آپ ملا کے دیکھیں تو مجھے شرم محسوس ہو رہی ہے۔ مجھے آج بھی، میں اسی بات پہ پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ بہت دیر ہو گئی، آج ہی کہہ دیں شہباز شریف صاحب، یہ کہہ دیں کہ مجھ سے بھول ہو گئی تھی، میں نے جو اس کو امن کا سفیر کہا تھا، میں نے جو کہا تھا کہ اس کو نوبل پرائز دیا جائے، میں نے نہیں، نوبل پرائز کے لیے میں نے جو اسے نامزد کیا تھا۔ دنیا میں جو سینیریو بدلتے ہیں، تبدیلی ہوتی ہے چیزوں کے اندر، تو کوئی پریڈکٹ کر لے کہ فیوچر میں کوئی کیا کرے گا۔ میری تو ماضی کی بات ہے نا۔ اچھا میری بات تو سن لیں، میں آپ کو دنیا کے وہ معاملات بھی بتا دیتا ہوں جب ہم نے کہا تھا، تو آج ہی اس بات سے اپنی سے ہٹ جائیں اور کہیں کہ مجھ سے غلطی ہو گئی تھی۔ اور جب ہم نے، میری بات سنیں، اب ہماری بات پہ آئیں گے تو انشاءاللہ ہم بھی، جب ہم نے نوبل پرائز کے لیے اسے کہا تھا، اس وقت وہ غزہ میں امن کو 3 دفعہ ویٹو کر چکا تھا امریکہ۔ ہم نے اس وقت کہا تھا کہ اس کو نوبل پرائز دیا جائے۔ نہیں، آپ بات نہیں سنیں گی، بالکل تلخ بات ہے، آپ نہیں سنیں گی۔ نہیں، میں سن رہی ہوں۔ تو پھر آپ نے یہ کیوں کہا کہ ہم نے جب کہا تھا، وہ اس وقت حالات اور تھے، ہم جب کہا تھا ہم نے، اس وقت بھی وہ وار کرمنل تھا، اس وقت بھی وہ غزہ کے بچوں کو مار رہا تھا، مروا رہا تھا، آج بھی اس سے بڑا وار کرمنل ہے۔ اس وار کرمنل سے پاکستان تحریک انصاف کو بھی بڑی توقعات تھی جب آیا۔ پاکستان تحریک انصاف سے اس سے کوئی توقع نہیں ہے، اور علیمہ خان نے کہا تھا کہ ہمارا کوئی ابا لگتا ہے، تو وہی بات ہے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اختیار صاحب ٹھیک ہے نا، شامل کر لوں، میں نے ٹائم بھی مینج کرنا۔ جی اختیار صاحب، آپ ویسے کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ سوال تو میں کرنا چاہ رہی تھی کہ اس وقت آپ کیا دیکھ رہے ہیں، صورتحال کہاں جائے گی، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پاکستان کا کنڈکٹ رہا ایز اے پاکستانی، وہ اس پر شرمندگی محسوس کر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ میرے خیال میں شرمندگی اگر میرے بھائی کو محسوس کرنی ہے تو یاد کریں وہ دن جب انڈیا نے حملہ کیا تھا پاکستان پر، اور آپ کا وزیر اعظم پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر کہتے تھے کہ اب میں کیا کروں، میں حملہ کر دوں اس پہ، انڈیا پہ۔ آپ کے اس وقت کے، نہیں وہ بولے تھے نا، اس وقت کے جو آرمی کے چیف سے، انہوں نے کہا تھا ہمارے جہازوں میں پیٹرول ہی نہیں ہے۔ غلط باتیں کرتے ہیں، ہم سن رہے ہوتے ہیں آرام سے۔ اب مکمل کریں، مجھے پتا آپ کو پرابلم ہوگی۔ اب پھر آپ اس وقت شرم کریں جب ابھینندن کو ادھر گرفتار کیا تھا ہماری فورسز نے، جاتے ہوئے وہ اتنا کہہ گیا کہ the tea is fantastic۔ ہاں، آج تناظر بدل گیا ہے، آج ٹرمپ کہتا ہے کہ the prime minister is fantastic, the general is fantastic۔ تو آپ کی حکومت میں چائے فنٹاسٹک تھی اور
इस वक्त इस दौर में जो है तो प्राइम मिनिस्टर और आसिम मुनीर जो है जनरल चीफ मार्शल वो फैंटास्टिक हो चुके हैं, पाकिस्तान फैंटास्टिक हो चुका है। कौन सा बंदा इस वक्त वॉर क्रिमिनल है? उसमें तो वॉर क्रिमिनल में तो मेरी बहन अगर पूरी बात कर लेती तो उसमें तो इजराइल भी शामिल है। वॉर क्रिमिनल का असल किरदार तो नेतन्याहू है। हाँ, आप वॉर क्रिमिनल्स की गिनती करें, कोई और है उसका भी नाम ले लें, आपको हक पहुंचता है, आपकी बारी है, आपका टाइम है, आपके पास आजादी है। लेकिन मैं तो इस वक्त ये बात करूंगा कि इस जंग को अगर हम कहें तो ये तीसरी जंग अजीम से कम नहीं थी। ये तो तीसरी जंग अजीम होने लगी थी। इस तीसरी जंग अजीम का वॉर हीरो वजीर आजम शहबाज शरीफ है। नहीं, लेकिन सर लगे हाथों ये भी कह देना चाहिए कि डोनाल्ड ट्रंप भी वॉर क्रिमिनल है। बिल्कुल है, क्योंकि देखें ना, अमेरिकी पुष्टपनाही के बगैर तो इजराइल कुछ नहीं कर सकता था ना इख्तियार वली साहब, तो हमें ये भी मानना चाहिए। मैं यही कह रहा हूं कि उसमें वॉर क्रिमिनल जो है वो तो नेतन्याहू भी है, उसमें नरेंद्र मोदी भी है, उसमें तो तालिबान रिजीम भी है, उसमें लेकिन इस बहुत सारे लोग हैं, आप डालते जाएं। लेकिन इस सारे जंग को रोकने में इसमें वॉर हीरो कौन बना? वजीर आजम शहबाज बना, फील्ड मार्शल बना, हमारे ख्वाजा अपने इसाक डार साहब बने और पाकिस्तान बना, पाकिस्तानी कौम बनी। सो वी शुड प्राउड ऑफ दैट। उसको आप मुतनाज़ नहीं कर सकते और ना आपको करने की जरूरत है। इतने अरसे बाद यार ये कौन लोग हैं ये बात करते हैं, ये भूल गए जब इनकी हुकूमत खत्म हो रही थी। यूएई, कतर, सऊदी अरब ने तो आपके वजीर आजम को उड़ते जहाज से उतार दिया था कि उतरो बाहर, तो मेरे जहाज में बैठने के लायक नहीं हो। आज तो पाकिस्तान के गिर्द पूरी सियासत घूम रही है। तो जो चीजें हैं उसको माने, इतना तंग सीना मत रखें, इतना तंग, जरा खुले दिल से फैसलों को तस्लीम। चलिए सर, मैं एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक से वापस आकर इस पर बात करते हैं, क्योंकि मैंने कहा था मैं अपनी इंटरनल पॉलिटिकल सिचुएशन पर भी बात करूंगी। खुला दिल तो सर गवर्नमेंट को भी बहुत सारी चीजों के ऊपर करने की जरूरत है। आपने कहा खुले दिल से फैसलों को माने, कुछ अदालती फैसले भी हैं उनको भी, हुकूमत को भी खुले दिल से मानने की जरूरत है। वो मान जाए तो हो सकता है ये सियासी तनाव खुद ही कम हो जाए। इस पर बात करते हैं इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए जी। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले जो हम बात कर रहे थे शैला साहिबा, ईरान अमेरिका इजराइल कॉन्फ्लिक्ट जो है उसके हवाले से, फिर हमने थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर भी देख लिया। जो इंटरनल हमारी पोलराइजेशन है वो कैसे खत्म होगी, ये सवाल हम तो पूछ के थक गए, हमारे पास कोई सोल्यूशन आ नहीं रहा। थोड़ा सा आपको नहीं लगता कि मैग्नानिमिटी, बड़ा दिल, जिसकी अभी बात इख्तियार साहब भी कर रहे थे, वो इस मामले के अंदर भी हुकूमत को दिखाना पड़ेगा? अच्छा देखिए, एक तो मैं ये समझती हूँ कि इस वक्त जरूरी नहीं है कि मेरे भाई दोनों इससे इत्तफाक करें। इस वक्त हमें अपनी जो इंटरनल पॉलिटिक्स है उसको बिल्कुल एक साइड पे रखना है, क्योंकि एक तरफ हम अफगानिस्तान के साथ बिजी हैं और अल्लाह का शुक्र है कि शमसी बेस जरदारी साहब ने खाली करा ली थी, वरना आज हम इस पोजीशन में ना होते। सलाला चेक पोस्ट पे अटैक के बाद नेटो सप्लाई बंद करके आज हम पे भी जाहिर है कि ईरान हमला करता। जब पाकिस्तान के ऊपर टीटीपी हमले करके अफगानिस्तान में घुस रही थी तो 2 दफा हमारी फौज ने घुस के वहां पे उन्हें बताया, फिर एक दफा ईरान के साथ भी ऐसा हुआ वहां पर भी। तो जाहिर है फिर हम भी इस पोजीशन में ना होते कि आज हम डायलॉग कराने की कोशिश करते। तो मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जब किसी घर जगह पर आग लगती है तो सबसे पहले इंसान अपने बच्चे, अपने घर को महफूज करने की कोशिश करता है। उस सूरत हाल को इससे मिलाना बड़ा गलत है। इंडिया और पाकिस्तान दोनों एटॉमिक पावर हैं। खुदा न खास्ता दोनों के दरमियान अगर एटॉमिक वॉर हो जाती तो आज जिस नुकसान के पेश नज़र सारा मशरक़ वस्ता और सारे दुनिया के ममालिक दौड़ रहे हैं कि ये जंग रुक जाए, ये वही होता। तो उस वक्त अगर भारत मोदी के गिड़गिड़ाने पे ट्रंप ने एक चीज़ रुकवाई तो ओके, बहुत अच्छी बात है। और उसने ताकतें जो हैं वो ताकतों ही को पसंद करती हैं। उसने हमारी जंगी हिकमत अमली को पसंद किया और इससे कोई इनकार तो नहीं कि बेहतरीन जंगी हिकमत अमली उनका पॉइंट ये कि गजा वाला मामला तो उस वक्त भी चल रहा था ना, हमने उनको कैसे पीस का वो बना दिया। ईरान ही ने मुस्लिम ममालिक में से जो है वो गैरत दिखाई थी। ठीक बात।
اور تو کسی نے نہیں دکھائی تھی. تو کچھ لوگ یہ بھی آج کہتے ہیں کہ ایران کو مشرق وسطی کے بیسس پہ حملہ کرنے کے بجائے سب سے ہمدردی مانگنی چاہیے تھی. تو غازہ تو سب سے ہمدردی ہی کر رہا ہے نا اتنے دن سے, ہے کوئی ہمدرد. تو جو اس وقت اس کا کردار تھا, ہم نے اپنے خطے, اپنی عوام, اپنے ملک کے حساب سے ایک بات کی تھی, لیکن جہاں غلط ہے آج آپ دیکھ لیں کہ پورے پاکستان میں کوئی ایک شخص ایسا نہیں ہے جو ایران کو سپورٹ نہ کر رہا ہو, امریکہ اور اسرائیل کو کنڈیم نہ کر رہا ہو. جہاں تک بات ہے ہماری انٹرنل پالیٹکس کی, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو جیل مینول ہے, جو کورٹ آرڈرز ہیں, اس کے حساب سے آپ کو اپنی اپوزیشن کو اسپیس دینی چاہیے. بہت اچھی بات ہے. میرا خیال ہے کہ شیلا صاحبہ نے تو بہت ایک پازیٹیو بات کی, لیکن شفقت صاحب تھوڑا سا پاکستان تحریک انصاف کی حکمت عملی کے اوپر بھی اگر آج آپ ہمیں انلائٹن کر دیں کہ وہ کیا ہے. خان صاحب کی رہائی آپ لوگ چاہتے ہیں, آپ لوگ نہیں چاہتے, چاہتے ہیں اس کے لیے کوئی اسٹریٹجی ہے, اسٹریٹجی ہے تو کیا اس اسٹریٹجی کو لے کر آپ سب لوگ ایک پیج کے اوپر ہیں؟ آپ نے کہاں پہ دوسرا پیج دیکھا ہے؟ پیج تو بہت سارے دیکھے ہیں سر, میں تو 5-6 دکھا سکتی ہوں. میری بات سنیں, اختلاف رائے کیا جماعتوں میں نہیں ہوتا؟ ضرور ہوتا ہے. ٹائمنگ پہ ہو سکتا ہے, وینیو پہ ہو سکتا ہے, موڈ پہ ہو سکتا ہے, لیکن کیا اس بات پہ بھی کوئی اختلاف ہے کہ تحریک چلنی چاہیے یا نہیں؟ بالکل نہیں ہے, نہیں ہے, بالکل بھی نہیں ہے. اور میری یہ جو آنے والا اپریل ہے, بلکہ آ گیا ہے, آج 1 اپریل ہے, اس اپریل میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک دفعہ پھر بھرپور تحریک کے ہم نے سنا تھا کہ عید کے بعد چلے گی. اب یہ بڑی عید ہے, اگلی چھوٹی عید ہے, اسی عید کے بعد, اسی منتھ میں انشاءاللہ چلے گی. خان صاحب کی ہمشیرہ تک اب گلہ کر رہی ہیں, وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ لوگ اس طرح کی لیڈرشپ میں جو اڈیالہ جیل کے باہر تو آ نہیں سکتے. چلے ان کا گلہ بھی بجائے, ہم کو زیادہ تعداد میں وہاں جانا چاہیے ہمیں. لیکن پاکستان تحریک انصاف نے بہت ساری چیزوں کو دیکھنا ہے. دیکھیں یہ اسٹیٹ کوئی ایسی اسٹیٹ نہیں ہے جہاں پہ کوئی شہریوں کے حقوق ہوں. یہ کوئی اسٹیٹ ایسی اسٹیٹ نہیں ہے جہاں کے کوئی فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں کسی کے ہوں. یہ کوئی اسٹیٹ ایسی اسٹیٹ نہیں رہ گئی جہاں کے انسانیت کا کوئی خیال ہو. آپ ڈی چوک دیکھیں, آپ مرید کے دیکھیں, آپ کراچی دیکھیں, یعنی کہ آپ کراچی میں آپ نے امریکیوں سے اپنے شہری قتل کروا دیے. آپ سکردو دیکھیں, کیا ہے گورنمنٹ کے پاس؟ صرف گولی, گولی, گولی اور گولی. جو بھی نکلے اسے گولی مار دو. میں پوچھتی ہوں اختیار صاحب سے کہ گولی کے علاوہ بھی کچھ ہے کہ نہیں ہے. لیکن علیمہ خان صاحبہ نے اگلے منگل کو 10,000 لوگ کہیں کہ آپ لوگوں نے میری یعنی قیادت لے کر میں آ رہا ہوں. تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے اپنے شہریوں کو, پاکستان کے شہریوں کو, اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو گولی سے میکسیمم کتنا بچانا ہے. نہیں بچیں گے ہم, یہ بھی ایک حقیقت ہے. ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے. جب آپ آئے غلط طریقے سے ہوں, جب آپ بیٹھے ہی غلط طریقے سے ہوں, جب آپ کے پاس کوئی اخلاقی جواز ہی نہ ہو حکومت کرنے کا, تو پھر آپ لوگوں کا احتجاج برداشت نہیں کرتے. آہستہ آہستہ ویسے سب سرخرو ہوتے جا رہے ہیں. عطا طارق صاحب جو ہیں وہ کلیئر ہو گئے ہیں کل. اب آپ ان کو فارم 47 والا نہیں کہہ سکتے. اچھا, وہ تو ایسی صورتحال ہے کہ اگلے 2-3 مہینوں میں اسمبلی میں نہیں ہوں گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں جو 45,000 سے جیتا ہوا ہوں, اس کو چھوڑے عدالت. اچھا, مطلب آپ نہیں مان رہے ہیں ان فیصلوں. لیکن میری بات سنیں, ان صرف اتنا پوچھ دیں کہ کیا یہ کانسٹیٹیوشن جو کبھی تھا, یہ تو مانتے ہیں نا کہ آج بھی ہے, ٹھیک ہے, نہیں چھوڑا انہوں نے 26ویں 27ویں ترمیم کے بعد میری بہن کی پارٹی کا دیا ہوا کانسٹیٹیوشن جنہوں نے ساتھ مل کے تباہ کروایا ہے. تو کیا وہ ہمیں رائٹ نہیں دیتا کہ ہم اسمبل ہوں اور ہم ایک پرامن احتجاج کریں؟ ہم پرامن احتجاج کریں. کیا آئین پاکستان رائٹ ٹو اسمبلی نہیں دیتا اور پرامن احتجاج کا حق نہیں دیتا؟ وہ کہہ رہے ہیں ریاست کے پاس اس ملک کے عوام کے لیے گولی کے علاوہ کچھ ہے تو بتا دیں. اتنی آزادی ہے کہ آپ کے شو میں بیٹھ کر یہ کھلی بات کرتے ہیں. یہ وزیر اعظم کو بھی مختلف ناموں سے پکار لیتے ہیں یہ لوگ. نہیں, میں نے کوئی غلط نام سے نہیں پکارا. اگر یہ جو ہے تو جس کو مرضی کوئی نام سے پکار لیتے ہیں, کوئی تمیز کا دائرہ جو ہے اس کو بھی یہ کراس کر لیتے ہیں. حکومت ان کی نہیں ہو تو وہ جعلی ہے, ان کی ہو تو بالکل ٹھیک ہے. حالانکہ 2018 کی حکومت جو ان کی بنی تھی وہ الیجٹیمیٹ حکومت تھی. وہ دنیا کو پتا ہے, آپ کی برتھ ہی الیجٹیمیٹ تھی, پولیٹیکل برتھ آپ کی الیجٹیمیٹ نہیں تھی. تو آپ اس طرح کی بات کر کے اتنی آپ کو آزادی حاصل ہے کہ, اور گانے بھی آپ گاتے تھے. میں تو میرے بھائی ابھی بھی جیل سے ہو کے آ رہا ہوں 6 دفعہ. کون سی آزادی حاصل ہے؟ باپ بھی دے گا آزادی, تیرا ابا بھی دے گا آزادی, ہم لے کے رہیں گے, ہم چھین کے رہیں گے. کتنی آزادی چاہیے. یہ بھی کچھ دن پہلے چھوٹے سے احتجاج میں شفقت صاحب اریسٹ ہو گئے تھے, وہ کہہ رہے ہیں اتنی آزادی ہے. یشفین آپ مجھے کمپلیٹ کر لینے دیں. جی آپ مکمل کریں.
कितनी आजादी आपको चाहिए भाई? आपने GHQ पर हमले कर लिए, आपने रेडियो पाकिस्तान को जला दिया, आपने कब्रें खोद दी डी चौक में, आप पार्लियामेंट के अंदर घुस गए, PTV को फतह करने का आपके जो प्रेसिडेंट था अलवी साहब उसने ऐलान कर दिया था। और कितनी आजादी आपको चाहिए? आपने तो कोर कमांडर हाउस पर भी हमले कर दिए, आपने तो हमारे शुहदा जो कर्नल शेर थे उनके मुजस्सिमों को भी तोड़ दिया था, आपने तो कोई चीज छोड़ी भी नहीं है। इससे ज्यादा क्या आजादी आपको चाहिए? इससे ज्यादा कोई आपको ये आजादी भी नहीं मिलेगी। अब आप GHQ के दरवाजों की तरफ आंख उठा के भी नहीं देख सकते। नहीं कह रहे, उस आजादी के बारे में सोचें। आप मुलाकात की बात करती हैं, उनके बेटों से उनकी आधा घंटा बात हो गई है, बेटे सीधे जाके उधर जनेवा में बैठ गए। एक तरफ नरेंद्र मोदी का एजेंट बैठा हुआ था और दूसरी तरफ नेतन्याहू का एजेंट बिठा दिया, और तीसरा सुलेमान साहब वो उस्मान साहब को बिठा दिया, और वहां पर पाकिस्तान के GSP स्टेटस पर हमलावर हो गए। नहीं, हमलावर तो खैर नहीं हुए सर। ये तो इनकी बात है, यानी कि जब भी बोलेंगे झूठ बोलेंगे, कभी सीधी बात सच्ची बात नहीं करनी, जब भी बोलना है झूठ बोलना है। नहीं, कासिम खान और सुलेमान खान एक ही वो तातारड़ से लेके सब से लेकिन सर वो उसी फ्लोर पर बैठे जिसमें किसी जमाने में हुसैन नवाज साहब बैठे थे अपने वालिद के लिए, तो अगर वो ठीक था तो ये कैसे गलत हो गया सर? वो बताइए, हुसैन नवाज के साथ कौन सा बंदा वांटेड बैठा हुआ था? ये तो देखो ना, अफसोस की बात है यार। कोई वांटेड बंदा बैठा हुआ था। तो बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि जब इनको कोई लिबर्टी मिलती है ये उसको मिसयूज करते हैं। बंदा बैठा हुआ था आरिफ अजायका की तरह। चलिए मुझसे जवाब ले लीजिएगा। उस इजलास में कोई ये फैसला होने लगा था? हाँ, आपका सवाल ये हो सकता है, और मैं इनको भी बता दूं कि ये GSP प्लस स्टेटस जो है ये नवाज शरीफ ने दिलवाया था पाकिस्तान को। आप उस पर भी हमलावर हो गए। आपका बस चले तो आप हमारे ATV प्रोग्राम पर भी हमलावर। मैं एक ब्रेक ले लूं सर, वैसे लेकिन ये तो खबर जब चली तो वहां पर मौजूद जो मीडिया था उन्होंने भी बाहर आके तरदीद की इस बात की, किस तरह की कोई गुफ्तगू नहीं की है कासिम खान ने कि GSP प्लस या उसके हवाले से। बट एनीवे मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आके मजीद कुछ इश्यूज पर बात करेंगे हमारे साथ। जी वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम जो गुफ्तगू कर रहे थे, थोड़ा सा शहरा साहब उसमें कुछ ऐड करना चाहते हैं कीजिएगा, लेकिन साथ ही साथ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की आज मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात हुई है कि मौलाना को किसी चीज़ पर कायल करने की कोशिश है। सरदार रियाज सादिक साहब की भी गालिबन मुलाकात हुई है। तो दोनों जमातें मिलकर 28वीं तरमीम का कोई मामला है या कोई और सिचुएशन है इस वक्त एट हैंड? अच्छा देखें जी, अभी एक ही दिन सेशन का हुआ है और उसकी पार्लियामेंट्री एडवाइजरी कमेटी में मैं हूँ। इसमें तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि कोई तरमीम हो। इसके बाद शायद एक ही सेशन है और फिर बजट है। ठीक है, और अभी तक हमारे पास तो ऐसी कोई इत्तला नहीं है। और मैंने ये कहा कि इतना एक अजीब सा वक्त है कि इस वक्त इंटरनल पॉलिटिक्स को एक जगह कर एक जगह रख के हमें कुछ अपने खिते की बातों पर एक पेज पे होना चाहिए, 1 पॉइंट एजेंडा ही पे सही। तो बहुत और मैं ये ज़रूर कहूँगी, देखिए हमने एक बेहतरीन किरदार पाकिस्तान ने अदा कर दिया। अब एक के 15 पॉइंट्स हैं, एक के 5 पॉइंट्स हैं। 5 पॉइंट्स वाले से तो बात की जा सकती है, जिसके 15 उसको तो पता ही नहीं कि 17वां भी लगा देगा, 18वां भी लगा देगा, क्या कर देगा। तो हम तो अपना काम कर रहे हैं। ऐसे वक्त में हमें चीन के साथ, हमें दूसरे कंट्रीज के साथ जो सफारतकारी करनी है उसमें हम देख रहे हैं कि मुल्क मसरूफ है। तो मैं नहीं समझती कि इस वक्त कोई इस तरह की बात हो रही है। और अगर कोई तरमीम आती है, अगर कोई तरमीम आती है वक्त के साथ और असेंबली की मेजॉरिटी वो ये समझती है कि वक्त, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन एक लाइव डॉक्यूमेंट है, उसको चेंज किया जा सकता है, तो आईनी तौर पे जो आईनी एक चेंजेस आ रही हैं उस पे वो असेंबली का हक है। अगर उसमें कभी मज़ीद रिफॉर्म्स की गुंजाइश है वो कर लेंगे इम्प्लीमेंटेशन के वक्त, लेकिन जो असेंबली का राइट है वो राइट है, वो राइट है। अच्छा शफकत साहब, आपने अभी गुफ्तगू सुनी इख्तियार साहब कि आप लोगों के एहतजाज की भी जब बात आती है, तहरीक की भी बात आती है, बहुत तरह तरह के बयानात जो हैं वो फिर सुनने को मिलते हैं कि अब हम निकलेंगे तो हम सर पे कफन बांध के निकलेंगे, मौत या आज़ादी। फिर कोई कहता नहीं हमने ऐसा नारा नहीं लगाया, फिर कोई कहता जब हम निकलेंगे पूरा मुल्क बंद कर देंगे। ये जो स्टेटमेंट्स है ना वो इस तरह की बातों को फिर तकवीयत देती हैं। जो भी इख्तियार साहब कह रहे थे कि जैसे ही आप लोगों का आपके लीडर से कोई थोड़ा सा भी एक्सेस होता है, कोई इश्तियाल अंगेज बात जो है वो सामने आ जाती है। उन्होंने कहा आधा घंटा बात कराई बेटों की, वो चले गए पाकिस्तान का इमेज खराब करने के इंटरनेशनल फोरम पे। सबसे पहले तो मैं अता तारड़ साहब से लेकर और मेरे भाई इख्तियार वली तक, क्या PK एक्ट इन पे नहीं लग सकता?
کیا کوئی کبھی انہوں نے خیال کیا ہے کہ یہ لوگ کس پوزیشن پر بیٹھے ہوئے ہیں، سچی ہے یا جھوٹی ہے؟ بیٹھے تو ہیں نا، وزیر تو ہے نام نہاد، کیا ان کو اتنے جھوٹ بولنے چاہیے؟ نہیں، جو قاسم صاحب کے ساتھ جو شخصیت بیٹھی تھی، میری مسئلہ بات تو ہے کب قاسم نے کہا ہے کہ پاکستان کا یہ سٹیٹس ختم کیا؟ نہیں، یہ تو نہیں کہا، لیکن یہ بات اسی سے شروع کرتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے قاسم خان صاحب کی سٹیٹمنٹ کیا ہے؟ قاسم خان کی سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ میرے جو والد ہے اس کو یہ جو حقوق ہیں ملنے چاہیے، وہ نہیں ملے۔ نہیں، انہوں نے کہا کہ جی ایس پی پلس جو ہے، ہم میرے فادر بھی سپورٹ کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں پاکستان کے لیے، لیکن جی ایس پی پلس کی وجہ کے اندر جو کچھ ہیومن رائٹ کی سگنیٹریز ہیں جس چیز کے اندر پاکستان اس کو فالو نہیں کر رہا، انڈائریکٹلی تو انڈائریکٹلی کیا کہا ہے کہ جی ایس پی پلس کی ہم جو ریکوائرمنٹس ہیں شاید وہ پوری نہیں کر رہے، یہ کہا ہے نہیں کر رہا تو مینس کے پاکستان کا ختم کر دیں، یہ کہا ہے، امپلیکیشن تو یہی ہے نا سر۔ یہ چیزیں نہیں ہو رہی۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں جی پی ایس کو سپورٹ کرتا ہوں، میرے والد بھی سپورٹ کرتے تھے، لیکن اس کے ہوتے ہوئے ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے۔ دیکھیں یہ جو کچھ عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے، مطلب ختم کر دیں، یہ دنیا نہیں دیکھ رہی؟ پہلے بھی قیدی رہے ہیں جیل میں، نواز شریف بھی رہا ہے، زرداری صاحب بھی رہے ہیں، اور لوگ بھی رہے ہیں، کیا کبھی 5-6 ماہ کسی کو آپ نے سولٹری کنفائنمنٹ میں رکھا ہے؟ وہ کہتے ہیں آپ سے ملاقات ہو جاتی ہے آپ لوگوں کی خان صاحب سے، آپ لوگ باہر آ کے جو بیانات، بہنوں کی مثال لے لیں، بیٹوں کی مثال لے لیں، پارٹی لیڈرز کی مثال لے لیں۔ جب نواز شریف صاحب سے ملاقات ہوتی تھی، پوری پنچایت لگتی تھی نا وہاں 100 بندے کی، جس میں جرنلسٹ بھی ہوتے تھے، جس میں صحافی سیاستدان بھی ہوتے تھے، جس میں فیملی کے لوگ بھی ہوتے تھے، اور ان کے تو اپنے شوق تھے، پھجے کے پائے بھی وہ کھاتے تھے، کہیں سے تو ان کا ناشتہ آتا تھا اور کہیں سے ان کی دوپہر کا کھانا۔ خان صاحب نے تو یہ کہا ہے، خان صاحب نے ان کی سٹیٹمنٹ رہتی دنیا تک یاد رہے گی کہ میں پتہ ہے مجھے کہ میں قید میں ہوں، مجھے اتنی چیز چاہیے جو میرے سروائیول کے لیے کافی ہو۔ انہوں نے کچھ بھی اور نہیں مانگا، انہوں نے کوئی کچھ نہیں مانگا، انہوں نے کہا مجھے پتہ ہے میں جیل میں ہوں، جب سلمان صفدر مل کے آئے، مجھے اتنی چیزیں چاہیے جو میری سروائیول کے لیے، یعنی کہ زندہ رہنے کے لیے جو چیزیں مجھے ضروری ہیں، مجھے انہی چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے۔ ہم نہیں کہتے کہ ہمیں باہر بھیج دیا جائے، ہم نہیں کہتے کہ ہمیں گھر منتقل کر دیا جائے، ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمیں کہیں اور بھیجا جائے۔ بہت ساری آفرین کی اپنے رانا ثناء اللہ صاحب کہہ چکے ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب کہہ چکے ہیں کہ یہ چیزیں آفر کی گئی ہیں، اور وہ عمران خان ہے، کیوں مسکرا رہے ہیں؟ وہ عمران خان ہے، وہ نواز شریف یا کوئی دوسرا شخص نہیں ہے کہ کوئی رعایت لے کے ملک بھاگ جائے گا چھوڑ کے اپنے اپنے اختیار ولی صاحب میرے بھائی جیسے مخلص لوگوں کو روتا چھوڑ کے اور ایئرپورٹ سے بائے بائے کر کے تو 10 سالوں کا معاہدہ لکھ کے چلا جائے گا، وہ عمران خان نہیں ہے۔ اچھا اختیار صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے بھاگنے والوں میں سے نہیں ہے، اس پر آپ مسکرا رہے ہیں، وہ مجھے بتائیے گا کہ کیوں آپ مسکرا رہے ہیں؟ لیکن ایٹ دا سیم ٹائم سر آپ کو نہیں لگتا کہ اگر آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ کچھ ایسی باتیں کرتے ہیں جو وہ غلط بیانی پر مبنی ہوتی ہیں، آپ لوگ ایکسپوز کر دیں سر، ان کی ملاقات ہونے دیں، خان صاحب کے علاج کا مسئلہ اس کو ٹرانسپیرنٹ کر دیں، اب تو بشرا بی بی کی آنکھ کا بھی کوئی ایشو ہے اس کو ٹرانسپیرنٹ کر دیں، آپ لوگوں کے اینڈ سے بھی ان چیزوں کو اوپن نہ کرنا سر کوئی سوال تو اٹھاتا ہے نا آپ لوگوں کے اوپر بھی۔ ملاقات تو بیرسٹر گوہر کی غالباً ہو گئی ہے، کب ہوئی ہے اور کوئی رابطہ ہو گیا ہے؟ نہیں سر کوئی رابطہ نہیں ہوا، کوئی ملاقات، کوئی رابطہ اور ملاقات۔ اچھا میں کہہ رہا تھا نا کہ جب بھی بولیں گے جھوٹ ہی بولیں گے۔ نہیں دیکھیں وہ ہو سکتا ہے کوئی انفارمیشن کی بنیاد پہ بات مجھے بھی بتا دیں، اتنی بڑی بات ہے، یہ چھوٹی سی بات ہے سر، ویسے یہ خبر ہے، دے دیں، لائٹن کر دیں ہمیں۔ یہ آدھی بات جو ہے سن کے نا ان کو ویسے ہی جو ہے یہ پتہ نہیں کیا یہ شروع ہو جاتے ہیں۔ یار آپ ذرا بیرسٹر گوہر سے پوچھ لیں، وہ آپ کو بتا دیں گے۔ شوکت عباس امان صاحب آپ ٹی وی پر بیٹھ کر آپ جتنا اونچا بولتے ہیں اور جتنی کڑک بات کرتے ہیں کہ وہ بھاگ نہیں رہا، وہ دوڑ نہیں رہا، حالانکہ دوڑنے میں جو پریکٹس آپ کے لیڈر کی ہے خدا کی قسم ایسی جو ہے سر، وہ صبح والی ہیلتھ رن کی پریکٹس ہے، وہ ویسے ملک سے بھاگنے والی پریکٹس تو خیر نہیں ہے۔ اگر میں بتا دوں، میں اب اگر آپ کو بتا دوں کہ بیرسٹر گوہر اور بیرسٹر سیف اور تیسرا بندہ بھی آپ کی ایک پارٹی کا ہے جن کی ملاقات ہوئی تھی جس میں عمران خان دوڑ لگانے کی بات کر چکے ہیں، میں یہ بات پہلے بھی کر چکا ہوں، وہ دوڑ لگانے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، آپ ادھر مفت میں ان کی وکالت کر رہے ہیں۔ اچھا ویسے اختیار صاحب لائٹر نوٹ خبر یہ ہے کہ بیرسٹر گوہر کا واٹس ایپ ہیک تھا، آپ کو کوئی غلط میسج تو نہیں آیا؟ کیونکہ ایسی خبر تو ہمارے پاس نہیں ہے۔ نہیں میں آپ کو بات کر رہا ہوں 24 نومبر کی جو کال دی گئی تھی، تو 25 نومبر کی بیرسٹر گوہر کی ایک ملاقات ہوئی تھی، میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ بات پوری سن لیں۔
तो आपको समझ आ जाएगी वो 2 साल पहले भागने की कर रहा था। और मेरे भाई वो नवाज शरीफ नहीं है, वो नहीं भागेगा। मुकम्मल करने देते हैं, मेरे पास वक्त बहुत कम है। मुझे शफकत साहब इख्तियार साहब की बात मुकम्मल होने दें। जी सर। वो कहते हैं हमें भागने का रास्ता दे दें, हमें जाने का रास्ता दे दें, मेरी तौबा है, मैं फिर नहीं आऊंगा। ये इतना तगड़ा बंदा नहीं है आप उसको बना के पेश करते हैं। ये आपकी कभी ख्वाहिश पूरी नहीं करेगी। सर मेरे पास वक्त खत्म हो गया, मेरे सवाल का आपने जवाब नहीं दिया। सर जवाब हो तो दे, मुलाकात करवा दें, मेडिकल सिचुएशन पब्लिक कर दें, इतनी सी गुजारिश। कौन सी मेडिकल सिचुएशन? खान साहब की, बुशरा बीबी की, उनकी बुशरा बीबी की आंख का भी इशू है सर, मेडिकल रिपोर्ट है, पिम्स की रिपोर्ट है। मुझे ये बताइए यशफीन, आप तो बुशरा बीबी से बहुत छोटी हैं, आप भी गालिबन रीडिंग ग्लास लगाती हैं। हाँ। आपकी भी 6x6 नजर नहीं है। हाँ। ये शैला आपा बैठी है, ये मुझसे बड़ी है लेकिन ये भी रीडिंग ग्लास लगाती है। मैं भी 6x6 नहीं हूँ। और आपको बताऊं कि इमरान खान वाज नेवर 6x6 पर्सन। तो क्या उम्र के साथ कोई एज डिप्रेसिएशन नहीं होती है? चले मेरे पास वक्त खत्म हो गया, मैं आप सबसे वैसे छोटी हूँ, मैं रीडिंग क्लासेस नहीं लगाती हूँ, लेकिन आई टेक योर पॉइंट। लेकिन सर बात ये ना कि जो रिपोर्ट आई है वो ये नहीं कह रही, वो ये नहीं कहती कि उम्र की वजह से रीडिंग क्लासेस लग गई हैं। रिपोर्ट ये कह रही है कि मुआयने की जरूरत है। लेकिन एनीवेज पे बात करेंगे किसी और नशिस्त में। आपका बहुत शुक्रिया इख्तियार वली खान साहब, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। शफकत अवान साहब सर थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। शैला रज़ा साहिबा बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। न्यूज़ टॉक से आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।